बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफ़ा ने एक तलख़ ख़ेज़ किस्म का इंकशाफ़ करते हुए उन्होंने एक नई इस वक़्त जो है बेस छेड़ दी है। ख्वाजा आसिफ ने बड़ा तलख़ ख़ेज़ किस्म का इंकशाफ़ किया है। उन्होंने ये कहा है कि साबिक़ आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा उनको कॉल करके धमकियाँ दे रहे हैं। क्यों धमकियाँ दे रहे हैं? और साथ-साथ ख्वाजा आसिफ ने ये भी कहा है कि उनको आईएसआई ऑफ़िस बुलाकर क्या करने पे वो मजबूर कर रहे थे उस वक़्त, यानी साबिक़ डीजीआईएसआई फैज़ हमीद और बाजवा कौन-सी कानून साज़ी करने के लिए इनको मजबूर कर रहे थे, इस हवाले से भी उन्होंने ज़िक्र किया है। लेकिन साथ-साथ वज़ीर कानून, वफ़ाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ भी मैदान में उतर चुके हैं और वो ख्वाजा आसिफ के खिलाफ ही बयान दे रहे हैं। लेकिन ख्वाजा आसिफ ने दो टूक अंदाज़ में एक अहम करारदाद पार्लियामेंट में लाने के हवाले से उन्होंने एक बहुत बड़ा वो दावा कर चुके हैं। तो आखिरकार वजह क्या है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर भी ही इस वक़्त जो है ग्रुप्स नज़र आ रहे हैं और ख्वाजा आसिफ अचानक एक्टिव क्यों हुए हैं? क्या वो इस हवाले से क्या करना चाह रहे हैं? ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है? और इस हवाले से मुस्लिम लीग नून के कायद क्या चाहते हैं? और चंद दिनों में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ कहाँ जा रहे हैं और उसकी वजह क्या बनी है, ये भी बताएंगे आज के प्रोग्राम में। लेकिन उसके साथ साथ नाजरीन, अचानक ये अ, अली अमीन गंडापुर के खिलाफ जो है पंजाब की अदालतों से वारंट गिरफ्तारी क्यों जारी किए जा रहे हैं? ये कौन करवा रहा है? इसके पीछे प्लानिंग क्या है? ये भी बताएंगे आज के प्रोग्राम में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई होगी और हम मजीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक्त आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे वीडियो को लाजमी लाइक करना है और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, आप सब बखूबी आगाह हैं कि पाकिस्तान में पनामा केस के बाद तो उस वक़्त की हुकूमत का खात्मा 2017 के बाद किया गया और उस वक़्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को इक़्तिदार से ज़बरदस्ती जबरी तौर पर हटाया जा चुका था। आप सब बखूबी आगाह हैं। और उस पनामा के ड्रामे के बाद जो है अब तक, यानी 2017 से लेकर आज तक पाकिस्तान की मईशत जो है वो हिचकोले ले रही है और इस वक़्त पाकिस्तान की मईशत आज तक जो है वो संभल नहीं सकी और पाकिस्तान माशी एतबार से, सियासी एतबार से बहरान का शिकार रहा और फिर सिक्योरिटी के एतबार से भी देखें, पाकिस्तान जो है बलूचिस्तान की सरहदों से लेकर केपी की सरहदों तक पाकिस्तान की हालात मामूल पे नहीं है। कहीं धमाके हो रहे हैं तो कहीं बॉर्डर पे हमले हो रहे हैं, कहीं हमारे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं। तो तरह तरह के पाकिस्तान मुश्किलात का आज फेस कर रहा है। आखिरकार कौन है इसका जिम्मेदार? ये सब कुछ किसने करवाया है? आखिरकार इस पे हम गौर क्यों नहीं करते हैं कि असल ये सरगना कौन है जिन्होंने मुल्क इस नहज पर पहुंचा दिया? एक चलती मईशत को, एक मुंतखब हुकूमत को सेकंड टू में फारिग करवाकर अपनी अपनी अना की खातिर अपनी जिद पूरी करने के लिए पाकिस्तान को इस नहज पर किसने लाया है? इस पे गौर करने की जरूरत है। इसी वजह से ख्वाजा आसिफ जो साहब जो है वो एक बार फिर दोबारा एक्टिव हो चुका है। उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है, ख्वाजा आसिफ की जानिब से, कि ये जो अभी मैंने ज़िक्र किया कि हुकूमत का खात्मा और फिर उस वक़्त की हुकूमत का खात्मा किया, मईशत को नुकसान पहुँचाया, तहरीक तालिबान के हवाले से जो ख्वाब दिखाए गए थे उस वक़्त ब्रीफिंग देकर, ये सब कुछ बाद में उल्टा क्यों हुआ? इस हवाले से कौमी असेंबली में बुलाकर साबिक़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक़ डीजीआईएसआई से पूछा जाए कि भाई ये कैसे हुआ? क्यों हुआ? आप लोगों ने क्यों किया? ये सब कुछ कैसे हुआ है? उस वक़्त की मुंतखब हुकूमत का खात्मा क्यों किया? ख्वाजा आसिफ का कहना है कि उनको बुलाया जाए कौमी असेंबली में, इनसे ये पूछा जाए। जब उन्होंने ये बयान दिया तो उसके बाद जो है आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो है मैदान में उतर गए और आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि इनको हम पार्लियामेंट के अंदर जो है वो बुला नहीं सकते हैं। उसकी वजह यह है कि पार्लियामेंट के अंदर मुंतखब मेंबरान ही बैठ सकते हैं या मुशीर बैठ सकते हैं। उसके बगैर तो इनको तो बुलाया नहीं जा सकता है। तो इनको ज़ैली कमेटीज़ में बुला सकते हैं, कमेटियों में बुला सकते हैं। कौमी असेंबली की कमेटियों में, सेनेट की कमेटियों में उनको बुलाकर उनसे पूछा जा सकता है कि क्या कुछ हुआ है, लेकिन उनको कौमी असेंबली के अंदर नहीं बुलाया जा सकता है। तो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जो मर्जी हो, मैं कम से कम करारदाद इनके खिलाफ लाऊंगा। और ख्वाजा आसिफ ने फिर आगे ये कहा कि साबिक के आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने उनको कॉल किया, कॉल करके कहा कि आप बाज आएँ, आप ये चीज़ें ना करें, आप जो जिस तरह की तड़ियाँ लगा रहे हैं, अगर आप इससे बाज नहीं आएंगे तो मैं आपके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लूंगा। ख्वाजा आसिफ कहता है कि मुझे धमकी दिया बाजवा ने कि मैं आपके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा। तो कहता है कि मैंने कहा कि आप कर लें। और
تحریک انصاف کے ایک اہم رہنما کی جانب سے یہ مبینہ طور پر ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ اس وقت خواجہ آصف کو باجوہ نے ننگی گالیاں بھی وہ دے چکے ہیں، لیکن یہ تو کم سے کم میرے نالج میں نہیں ہے، یا میرے ذرائع یا پھر جو خبریں ہیں اس سے مجھے کنفرم یہ چیزیں نہیں ہوئی کہ یہ ایک تحریک انصاف کے ایک رہنما ہے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اس طرح ہو چکا ہے۔ اور خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ان سے پوچھے جائیں، اور ساتھ ساتھ خواجہ آصف نے یہ بھی کہا کہ ہمیں مختلف قانون سازی کروانے کے لیے ہمیں ISI کے آفس بلایا جاتا تھا اور ہم سے باقاعدہ قانون سازی کروایا جاتا تھا ISI کے آفس میں بلا کر، یعنی سابق DG ISI فیض حمید اور سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ دونوں ہمیں بلا کر مختلف قانون سازی کروانے پہ مجبور کر کے قانون سازی کرواتے تھے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں بریفنگ دی جاتی تھی کہ اگر تحریک طالبان پاکستان آتے ہیں تو پھر اس سے پاکستان میں خوشحالی، بھائی چارہ، ہر طرف ایک محبت، ایک خلوص نظر آئے گا، لیکن بعد میں وہ سب الٹا ہو گیا۔ یہ کیوں ہوا ہے یہ پوچھا جائے۔ اچھا، یہ کہانی ساری تھی۔ اچھا، یہ اچانک خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ اس طرح متحرک کیوں ہوا ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو جو مینڈیٹ جس طرح کا یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ مینڈیٹ یا تو نہیں ملا یا تو مینڈیٹ نہیں دیا گیا؟ تو کیا مسلم لیگ نون کے یہ رہنما جو مسلم لیگ نون میں کے اندر نواز شریف کے قریب ہیں، کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب بڑی پلاننگ کے ساتھ یہ سب کچھ کیا گیا ہے، اس لیے انہوں نے یہ چیخ پکار شروع کیا ہے؟ اور اس کے ساتھ مسلم لیگ نون کے قائد جو ہیں وہ بالکل خاموش ہیں کچھ عرصے سے۔ اس کی وجہ ایک تو بیٹی کو پنجاب میں وزیر اعلیٰ منتخب کرنا ہے، اور وہ اس کو بھی چاہتے ہیں کہ تھوڑا لانگ ٹرم چلیں، لیکن ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کے قائد جو ہیں، یہ ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ رمضان کے آخری ہفتے میں یہاں سے وہ سعودی عرب چلے جائیں گے، آخری جو عشرہ ہے وہ وہاں وہ گزاریں گے 5-6 دن۔ اس کے بعد جو ہے وہاں سے وہ لندن چلے جائیں گے، لندن 3 مہینے ان کی ٹریٹمنٹ چلے گی، اور پھر وہ وطن واپس آئیں گے۔ وہ تو کنفرم نہیں ہے کب وہاں سے واپس آئیں گے لندن سے، لیکن مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف جو ہیں وہ بالکل خاموش ہو چکے ہیں۔ ایک تو بیٹی کے حوالے سے وہ خاموش ہے، دوسرا بھائی وہ چاہتے ہیں کہ اس وقت شہباز شریف اپنا ٹینور جو ہیں وہ آگے بڑھائیں، پورا کرنا تو ممکن ہی نہیں ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا 5 سال پورا کریں۔ اچھا، ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کو یہ اندازہ ہو چکا ہے کہ ان کے لیے مشکلات بہت زیادہ پیدا ہو چکی ہیں۔ مسلم لیگ نون اس وقت بند گلی میں پھنس گئی ہے، یہ خود مسلم لیگ نون کو اندازہ ہو چکا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت آپ اندازہ کریں کہ کل بھی ISI چیف نے جنرل انجم نے جو بریفنگ دی ہے، حالانکہ ایجنسیاں ساری تو وزیر اعظم کے ماتحت ہوتی ہیں، وزیر اعظم کو بریفنگ دینے کے بجائے وہ صدر پاکستان آصف علی زرداری کے پاس جا کر اس کو بریفنگ دے رہے ہیں سیکیورٹی کے اعتبار سے۔ بھائی یہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ صدر کو بریفنگ کیوں دے رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی کوئی ایسی پلاننگ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے جو آنے والے دنوں میں مسلم لیگ نون کو، میرے خیال میں کہ 14 طبقے روشن ہو سکتی ہے مسلم لیگ نون کے۔ کیا آصف علی زرداری کو ایسی گیم رچا رہے ہیں؟ یہ تو آنے والے دنوں میں ہی آپ پتہ چلے گا، لیکن یہ کنفرم ہے کہ تحریک انصاف کے جو بانی ہے عمران خان جو جیل کے اندر موجود ہیں، ان کی جانب سے کل یہ کہا گیا ہے کہ وہ مزید 6 ماہ جو ہیں وہ جیل میں رہنے کے لیے ذہنی طور پر تیار ہیں، اور 6 ماہ کے بعد یہ حکومت کا خاتمہ ہوگا اور اس کے بعد دوبارہ الیکشن ہوں گے۔ وہ بڑے اعتماد کے ساتھ وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں۔ اب ساتھ ساتھ تحریک انصاف کی جانب سے اس وقت منتخب جو وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈاپور، وہ آ کر وزیر اعظم سے ملاقات کر رہے ہیں، اچھا ایک جسچر دے رہے ہیں، ایک جمہوری رویے کے ساتھ وہ پیش آتے ہیں، 7 تصویریں بناتے ہیں۔ حالانکہ 7 تصویریں بنانے پر عمران خان نے گلہ بھی کیا ہے کہ کم سے کم فنڈ جاری ہونے کے بعد وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کرنی چاہیے تھی، یا پھر 7 تصویر بنانی چاہیے تھی، لیکن پہلے ہی تصویر نہیں بنانی چاہیے تھی علی امین گنڈاپور کو، یہ عمران خان کہہ چکے ہیں۔ یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی علی گنڈاپور نے 7 تصویر بنایا، ساتھ میں میڈیا ٹاک کی، وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کی، اپنے ایشوز ان کے ساتھ انہوں نے ایڈریس کیا، سنایا سب کچھ، لیکن اس کے باوجود پنجاب کی ایک عدالت جو ہیں ان کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری کرتی ہے۔ آخر کار یہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ کون یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر اپنے سیاسی حل نہ نکالیں؟ یہ کیوں؟ کیا مسلم لیگ نون اس طرح کر رہی ہے؟ ایک جانب وہ علی امین گنڈاپور سے ملاقات کر رہے ہیں، دوسری جانب کیا وہ عدالتوں سے اس طرح کے فیصلے دلوا رہے ہیں کہ وارنٹ گرفتاری جاری کریں علی امین گنڈاپور کے، یا کوئی اور کر رہا ہے؟ بہت سے سوالات ہیں جس کے جوابات جاننے کی اشد ضرورت ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔